बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे भाइयों और बहनों, आप लोगों को आज की इस वीडियो में एक वजीफ़ा बता रहा हूँ। ये वजीफ़ा आप लोगों ने रात के वक्त करना है। जब आप लोग रात के वक्त सोने का इरादा करो तो सोने से पहले आप लोगों ने ये वजीफ़ा करना है और उसके बाद आप लोगों ने सो जाना है। अगर आपको सोने से पहले ये वजीफ़ा करेंगे, अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात से पूरी उम्मीद है कि सुबह उठने के बाद आप लोगों की हर ज़रूरत पूरी होगी। अल्लाह ताला की तरफ से गैबी दौलत आप लोगों को मिलती रहेगी। ये वजीफ़ा करने से आप लोगों की हर किस्म की परेशानियां और मुश्किलात दूर हो जाएगी। आप लोगों की ज़िंदगी में जितनी भी ज़रूरियात है, जो मालो दौलत की ज़रूरत है, आप लोगों का कारोबार नहीं चल रहा, रोज़गार नहीं चल रहा है, घर में रिज़्क़ की परेशानी है, घर में बरकत नहीं है, अल्लाह तबारक व तआला इन प्यारे नामों की बरकत से अगर अल्लाह ताला चाहे तो आपकी हर ज़रूरत पूरी होगी और हर मुश्किल आसान होगी। आप लोगों ने सिर्फ रात को सोने पहले एक मर्तबा ये वजीफ़ा करना है। उसके बाद जब आप लोग सुबह उठेंगे, इंशाअल्लाह दौलत और पैसा आप लोगों के पास आना शुरू होगा, क्योंकि अल्लाह ताला के ख़जाने लामहदूद है। वो किसी को देने से कम नहीं होते, बल्कि और भी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। दुनिया में ऐसे लोग हैं जिनके पास करोड़ और करबों की दौलत है। ये वो नेमत है कि जिसको अल्लाह ताला देना चाहे दे सकता है और जिसको महरूम करना चाहे महरूम कर सकता है। अल्लाह तबारक व तआला इस चीज़ पर कादिर है कि एक इंसान लम्हे में अमीर तरीन इंसान बना दे, और इस पर भी कादिर है कि किसी इंसान को एक लम्हे में फ़कीर और मिस्कीन बना दे। लिहाजा अल्लाह तबारक व तआला से मांगनी चाहिए। प्यारे भाइयों और बहनों, अगर आप लोग अभी तक किराए के मकान में रह रहे हैं, आप लोग किराए के घर में अपनी ज़िंदगी बसर कर रहे हैं, आप लोग घरों के अखराजात के साथ साथ हर महीना अपने घर का किराया भी दे रहे हो, आपके घर में जवान बेटियां हैं, उनकी शादी की उम्र गुजर रही है, आप परेशान हैं कि जल्द से जल्द हमारी बेटियों की शादी हो जाए, उसके लिए मुनासिब रिश्ता आ जाए। आप लोगों ने किसी ज़रूरत के तहत, किसी मजबूरी के तहत किसी से कर्ज़ा लिया है। अब आप लोगों के पास पैसे और दौलत नहीं है कि आप अपना कर्ज़ा उतार सके और कर्ज़ के बोझ से जो है वो आप लोग निजात हासिल कर सके। इंशाअल्लाह ये वजीफ़ा करने से आप लोगों की ये तमाम परेशानियां दूर हो जाएगी। अल्लाह तबारक व तआला आपकी बेटियों के लिए मुनासिब रिश्ते अता करेगा। जल्द से जल्द आप लोग कर्ज़ अदा करने के काबिल हो जाओगे और ज़ाती घर में ज़िंदगी गुजार सकोगे। ये बात खूब अपनी जहन में तरीक़े से बिठा ले कि जब आप लोग ये वजीफ़ा मुकम्मल करें, वजीफ़ा करने के बाद अपने लिए दुआ मांगे। जिस हाजत के लिए आप लोगों ने ये वजीफ़ा किया है, अल्लाह ताला से दुआ करें कि मेरी हाजत पूरी हो जाए। उसके बाद आप लोगों ने अपनी इसी हाजत के लिए, अपनी इस मकसद के लिए मेहनत करनी है और कोशिश करनी है। प्यारे दोस्तों, जो वजीफ़ा आप लोगों को बता रहा हूँ, ये वजीफ़ा अगर आप लोग चाहे तो रात को सोने से पहले भी आप लोग इस पर अमल कर सकते हैं, और अगर आप तहज्जुद के लिए उठ सकते हो तो आप लोग तहज्जुद के वक्त भी ये वजीफ़ा कर सकते हैं। और तहज्जुद के वक्त में ये वजीफ़ा करना ज़्यादा अफज़ल है, ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। जब आप लोग रात को सोने के लिए जाओ तो इससे पहले आप लोग सिर्फ 5 मिनट देकर ये वजीफ़ा करना है। वजीफ़ा करने का तरीक़ा किस तरह है? आप लोगों ने पहले 3 मरतबा दुरूद पाक पढ़ लेना है। उसके बाद जो है आप लोग बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़े। इसके बाद आप लोग अल्लाह ताला का ये मुबारक नाम पढ़िए, ये सिफाती नाम पढ़िए, या रज़्ज़ाक़ु जल्ल जलालुहु। 7 मरतबा ये नाम पढ़िए। ये अल्लाह ताला का सिफाती नाम है।
اس کے بعد خوب عاجزی اور توجہ کے ساتھ دعا کرے۔ دعا کے دوران ادھر ادھر نہ دیکھا کرے۔ انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے اگر اللہ تعالیٰ نے چاہا اتنا رزق عطا ہوگا کہ آپ کی تنگ دستی ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گی۔ میرے دوستو، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا شمار عشرہ مبشرہ جنت کی بشارت پانے والے صحابہ کرام میں ہوتا ہے۔ آپ بہت زیادہ مالدار تاجر تھے، لیکن دل سے متقی اور پرہیزگار تھے۔ جب مدینہ میں قحط آیا تو آپ نے ایک قافلہ غلہ مدینہ میں لایا۔ تاجروں نے آپ سے غلہ خریدنا چاہا، لیکن آپ نے کہا مجھے اس سے زیادہ نفع دینے والا خریدار مل چکا ہے۔ لوگ حیران ہوئے کہ اتنا نفع کون دے سکتا ہے؟ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اللہ تعالیٰ ہر نیکی کے بدلے 700 گنا اجر دیتا ہے اور میں وہی خریدار چنتا ہوں۔ پھر آپ نے سارا غلہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں صدقہ کر دیا۔ میرے دوستو، اللہ تعالیٰ کی راہ میں صدقہ ضرور دیا کرو۔ اگر آپ لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے دولت پیسہ دیا ہے تو آپ لوگ اگر صدقہ دینا شروع کریں تو آپ کو کئی گنا بڑھا کر عطا کیا جائے گا۔ جو لوگ مال و دولت کے غرور میں مبتلا ہوتے ہیں وہ لوگ ہمیشہ کے لیے ناکام ہو جاتے ہیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں قارون نامی شخص بہت بڑا مالدار تھا۔ اللہ تعالیٰ نے اسے اتنا مال دیا تھا کہ خزانوں کی چابیاں طاقتور افراد بھی مشکل سے اٹھاتے تھے، لیکن اس نے دولت کے غرور میں آ کر کہا یہ مال تو مجھے میرے علم کی وجہ سے ملا ہے۔ وہ اللہ تعالیٰ کا شکر گزار بندہ نہ رہا بلکہ غرور اور تکبر میں مسلسل ڈوبا رہا۔ اللہ تعالیٰ نے اسے اور اس کے خزانے کو زمین میں دنسا دیا۔ میرے دوستو، زیادہ دولت زیادہ امتحان اور آزمائش کا سبب بن جاتے ہیں، کیونکہ جن لوگوں کے پاس زیادہ دولت اور زیادہ پیسہ ہوتا ہے قیامت کے دن اس کا حساب بھی اتنا ہی زیادہ مشکل اور طویل ہوگا۔ حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہجرت کے بعد مدینہ میں نیا کاروبار شروع کیا اور تھوڑے ہی عرصے میں مالدار بن گئے، لیکن دین سے محبت اتنی تھی کہ کبھی دولت رکاوٹ نہ بنی۔ جب غزوہ تبوک کا وقت آیا تو آپ نے 700 اونٹ سامان سے لدے ہوئے اللہ تعالیٰ کے راستے میں دے دیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عبد الرحمن ابن عوف جنت میں رینگتے ہوئے آئیں گے، کیونکہ ان کا حساب طویل ہوگا دولت کی وجہ سے۔ تو میرے دوستو، زیادہ دولت انسان کے لیے امتحان اور آزمائش کا سبب بنیں گے۔ آپ لوگ تھوڑا کمائے اور اس پر راضی ہو جائے۔ ہمارے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، جو انسان کم دولت پر، کم پیسوں پر اور کم رزق پر راضی ہو گیا، اللہ تعالیٰ ان سے کم اعمال پر راضی ہو جائے گا۔ ایک شخص نے حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا، یا ابو ذر، اگر میرے پاس مال ہو تو کیا میں جمع کروں یا اسے خرچ کروں؟ تو ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اس مال کو اس طرح خرچ کر کے وہ تیرے ساتھ قبر میں جائے۔ اگر جمع کر کے چھوڑ دے گا تو قیامت میں دشمن بن جائے گا۔ میرے دوستو، دولت بری چیز نہیں ہے، لیکن جب دولت، پیسہ اور دنیا کی محبت دل میں اتر جائے تو پھر دین کو نقصان پہنچا دیتی ہے۔ اصل دولت وہ ہے جو اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ ہو جائے۔ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم نے ہمیں سکھایا کہ دولت ہو تو تقوی کے ساتھ ہو۔ قرآن میں قارون کا انجام ہمیں خبردار کر لیتا ہے کہ دین کے بغیر دولت ہلاکت اور بربادی ہے۔ لہٰذا آپ لوگ اللہ تعالیٰ سے یہ بھی مانگا کرو کہ اللہ ہمیں ایسا دولت اور ایسا پیسہ عطا فرما جو آپ کی راہ میں خرچ ہو، آپ کی رضا کے لیے خرچ ہو، میری دنیاوی کامیابی کا بھی سبب بنے اور آخرت کی کامیابی کا بھی سبب بنے۔ محترم دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے۔ ایسی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے چینل کو بھی سبسکرائب کیجیے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے آپ لوگوں سے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ نگہبان۔